जिस तज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की तो कोई बात नहीं। मैदान वफा दरबार नहीं, या नामो नसब की पूछ कहाँ। आशिक तो किसी का नाम नहीं, कुछ इश्क किसी की जात नहीं। गरबाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा। घर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। आज जिक्र चला है बीबी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा का। बेनजीर का मतलब है बेमिसाल, और इसमें कोई शक नहीं है कि बेनजीर भुट्टो साहिबा की शख्सियत एक बेमिसाल शख्सियत थी। मैं जब उनके बारे में सोचती हूँ तो उनकी शख्सियत के बेशुमार दरवाह होने लगते हैं। बहादुर बाप की बहादुर बेटी, शफीक माँ, बेहतरीन लीडर। उन्होंने हुब्बुल वतनी और जमहूरियत का सबक कहीं से पढ़ा नहीं था, बल्कि यकीन जानिए उनके खून में शामिल था। वो सिर्फ सिंध की लाडली बेटी नहीं थी, बल्कि उन्होंने हमेशा पाकिस्तान की बात की, अवाम की बात की, मजदूरों की बात की, किसानों की बात की। वो जानती थी कौम का दर्द क्या है, कौम के मसाइल क्या हैं। उन्होंने अपने वालिद मोहतरम जनाब जुल्फकार अली भुट्टो की तरह हालात का जमकर मुकाबला किया और अवाम की तमाम तर मोहब्बतों का जवाब हमेशा उसी मोहब्बत और शफकत से दिया। वो जमहूरियत का ऐसा मीनार है जिसकी चमक कभी कम नहीं होगी, इंशाअल्लाह। नज़्म पेश खिदमत है बीबी शहीद की शहादत के मौके पर। पाबजौलां चले, पाबजौलां चले, फिर गड़ी खुदा बख्श, फिर गड़ी खुदा बख्श उस शाख के काफिले, सूए मंजिल चले, सूए मंजिल चले, सूए राहबर चले, हाँ हाँ जियाले चले, हाँ हाँ जियाले चले। हसरते बुज़दिलो जालिम गौर से देखा किए, हसरते बुज़दिलो जालिम गौर से देखा किए। हाय मूंग दलने चले, दिसंबर आता है क्यों, दिसंबर आता है क्यों। बुज़दिल सोचे है यूं, बुज़दिल सोचे है यूं। सब कशां दर कशां, सब कशां दर कशां सूए मंजिल चले। ए शहीदाने जमहूरियत तेरे मजनू जियाले, सूए दिल बरो रहबर चले, गढ़ी खुदा बख्श लाड़काना चले, पाबजौलां चले। सलाम शहीद बीबी। बेनज़ीर भुट्टो हमारे मुसलमान ख़वातीन और एशिया की ख़वातीन के लिए एक रोल मॉडल थी। बेशक मुझे याद है जिस दिन उनकी मौत हुई थी तो बहुत ही कर्बनाक लम्हा था। यकीन ही नहीं आ रहा था कि बेनज़ीर जैसी खूबसूरत ज़हीन खातून जो है वो इस तरह से सड़क पे सरेआम मार दी जाएंगी। बेशक हमारे लिए बहुत सी ख़वातीन मशले राह हैं, लेकिन बेनज़ीर ने जिस तरह से फाइट किया अपने लिए, ख़वातीन के हकूक़ के लिए, इस मुल्क की वज़ीर आज़म बनी और बहुत अच्छे तरीके से इस मुल्क को चलाया। बहुत से उसके दुश्मन थे, उसके भाई को मार दिया गया, उसके बाप को मार दिया गया, उसके दूसरे भाई को जहर दे दिया गया, लेकिन वो खातून एक लम्हे के लिए भी नहीं टूटी। उस खातून ने बहुत डट कर इस मुआशरे का मुकाबला किया, मर्दों का मुकाबला किया और सफाकियत का मुकाबला किया। ये हमारे लिए एक बहुत अच्छा मॉडल है कि बेनज़ीर जैसी खातून हमारी लीडर रही हैं। बेनज़ीर भुट्टो शहीद पर मुख्तसरन बोलना बहुत मुश्किल कामों में से काम है। वो एक लार्जर देन लाइफ शख्सियत हैं। समझ नहीं आती कि उनकी शख्सियत का कौन सा गोशा, कौन सा पारा मुंतखब किया जाए जिस पे बात की जाए। बेनज़ीर भुट्टो शहीद की पाकिस्तानी
سیاست و معاشرت میں آئیکونک حیثیت ہے. وہ ایک صنم ہیں، ایک اہم حوالہ ہیں. محترمہ جیسے افراد ہمارے جیسے جمود کا شکار سیاسی معاشروں، ایسی سماجیات اور ایسی معاشرتوں کے گہرے اندھیروں میں آئیکونز آف لائٹ ہوتے ہیں. پر یہ دیکھنا ہے کہ محترمہ کی یہ آئیکونک حیثیت اپنے پاکستانی محلے وقوع کے اندر ہی رہ جاتی ہے کہ یہاں کی تنگنائیوں سے وسعت پاتی پاکستان جیسے دیگر معاشروں اور ملکوں تک بھی جاتی ہے تو کیسے جاتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ محترمہ کے آدرش، محترمہ کی شخصیت کی موجودگی، محترمہ کی مسلمان ملکوں میں پہلی وزیر اعظم خاتون کے طور پر جو ان کی ایک تصویر اور شبیہ نظر آتی ہے، وہ باقی دنیا میں بھی ایک اہم حوالے کے طور پر پھیلتی ہے. اس کو بہت پذیرائی ہوتی ہے. بہت ساری ہمارے ملک کا آج اور کل سماجی و معاشرتی ترقی کے جس مرحلے میں ہے، ایسے مرحلوں میں ہمارے جیسے ملکوں اور معاشروں کو کچھ آئیکونس آف لائٹ کی بہت اشد ضرورت ہوتی ہے. تو ابھی میں نے وقت کی بات کی، تو وقت کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ رکا ہوا رہ کر جوہر بننا پسند نہیں کرتا. وقت کی یہ مجبوری ہوتی ہے. وقت کو مسلسل اپنے آپ کو تازہ رکھنے کے لیے، اپنے تازگی کے احساس کو سینچنے کے لیے ایک بیقراری لاحق ہوتی ہے. محترمہ بینظیر شہید جیسے آئیکونز سماجی اور معاشرتی وقتوں کی اس گہری وجودی اور ہست و بود کی کیفیتی خواہش کی مہار پکڑتے ہیں. کچھ لمحے پہلے میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ بینظیر بھٹو شہید کی پاکستانی سیاست و معاشرت میں آئیکونک حیثیت. ہمارے ملک کا آج اور کل سماجی و معاشرتی ترقی کے جس مرحلے میں ہے، ایسے مرحلوں میں ہمارے جیسے ملکوں اور معاشروں کو کچھ آئیکونس آف لائٹ کی بہت اشد ضرورت ہوتی ہے. تو ابھی میں نے وقت کی بات کی، تو وقت کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ رکا ہوا رہ کر جوہر بننا پسند نہیں کرتا. وقت کی یہ مجبوری ہوتی ہے. وقت کو مسلسل اپنے آپ کو تازہ رکھنے کے لیے، اپنے تازگی کے احساس کو سینچنے کے لیے ایک بیقراری لاحق ہوتی ہے. محترمہ بینظیر شہید جیسے آئیکونز سماجی اور معاشرتی وقتوں کی اس گہری وجودی اور ہست و بود کی کیفیتی خواہش کی مہار پکڑتے ہیں. کچھ لمحے پہلے میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ بینظیر بھٹو شہید کی پاکستانی سیاست و معاشرت میں آئیکونک حیثیت ہے. لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ آئیکونس کس حیثیت میں ہوتے ہیں، کیسے ہیں، کیا ہیں. ان جیسے آئیکونز آف لائٹ فرد یا افراد کون ہوتے ہیں، یہ آئیکونز آف لائٹ کیسے ہوتے ہیں، یہ آخر یہ آئیکونز آف لائٹ کرتے کیا ہیں کہ جو منفرد ہو جاتے ہیں اور انفراد کو نئے معنی دیتے ہیں. ان آئیکونز آف لائٹ افراد سے ایسا کیا ہوتا ہے یا ان سے کیا چیزیں ان سے نکلتی ہیں؟ کوئی شعائیں ہوتی ہیں، کوئی ان کے آدرش ہوتے ہیں، کوئی ان کی ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ جن سے معاشرے میں موجود سٹیٹس کو سے منفعت بخش انداز سے جڑے افراد اور سماج کو آکاش بھیل کی طرح چوستے ادارے، محکمے اور گروہ کیسے عدم تحفظ کا شکار ہو جاتے ہیں. ان لوگوں سے کیوں وہ عدم تحفظ کا شکار ہو جاتے ہیں؟ اس عدم تحفظ کے احساس میں دب کے ایسے افراد، گروہ، محکمے، ادارے اور جتھے پھر ان سے خدشات کے تناظر میں کیا رسپانس دیتے ہیں، ان کے ساتھ کیا رد عمل میں کرتے کیا ہیں. ان سارے معاملات کی تفصیل، ان سارے معاملات کا اجمال بینظیر بھٹو شہید کی زندگی کی تفصیل بھی ہے اور اجمال بھی ہے.
یہی ان کی کہانی کی شادابی، سرشاری، کامرانی بھی ہے، اور ساتھ ساتھ یہی محترمہ شہید کی زندگی اور اس سے وابستہ لمحوں، مرحلوں اور قسطوں کا المیہ بھی ہے۔ تو یہ اب کہہ سکتے ہیں کچھ تجریدی سی باتیں کر رہا ہوں، لیکن میں کہتا ہوں میری ان تجریدی انکہیوں میں آپ بینظیر بھٹو کے 90 کی دہائی کے پھوٹتے صوتوں کے وقت، یعنی سن 88 کے الیکشن کے بعد حکومت میں آنے سے پہلے ڈیپ سرکار کی کرنیوں اور بدہضمیوں کے رنگ بھریے تو کچھ شکل بننا شروع ہو جائے گی۔ اسی وقت میں اب دیکھیے کہ اسلامی جمہوری اتحادوں کی ڈیپ سرکاری تولید و افزائش کو پینٹ کرنے کی کوشش کیجیے تو شکل صورت مزید نکھر کے سامنے آئے گی۔ القاعدہ جیسے جتھوں کے حکومتوں کے گرانے بنانے کے لیے خرچے کرنے کی روشنائی اپنے قلم میں بھریے تو لفظ ابھرنا شروع ہو جائیں گے۔ اسی طرح یہ دیکھیے کہ ڈیپ سرکار کے اخباری اور میڈیائی مجاہدین کی رنگ بازیاں یاد کیجیے، آپ کو بہت کچھ سامنے نظروں کے دوڑنا شروع ہو جائے گا۔ ساتھ ہی یہ دیکھیے کہ چنے ہوئے لاہوری شریفوں کی گزرے وقتوں کی عمران خانیاں نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بالکل پاس اسمبلیوں کی کارروائیوں میں شیخ رشیدوں کی محترمہ کے لباس کے رنگوں پر گلی چوکوں میں بیٹھے کسی لونڈے لپاڑے کی طرح شودیاں شیخ رشید پنیاں دیکھنے پہ نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس میری تجریدوں میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ اسلام آباد میں مکے لہرانے والے ماچو وردی میں لپٹے مریض مسلسل سیاسی مستقبل کی آخری سطر لکھ دینے کی بات کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بے نظیر کا مستقبل، بے نظیر کی سیاست، بے نظیر کا حال سب ختم کر رہے ہیں، آخری سطر لکھ رہے ہیں، مگر وقت کچھ اور ثابت کرتا ہے۔ پھر اسی آئیکن آف لائٹ کے آنے کے بعد سانحۂ کارساز کرنے پہ وہی ماچو مجبور ہو جاتے ہیں۔ کارساز ہوتا ہے، وہ سانحۂ کارساز جیسے واقعات میں کارسازی دکھاتا ہے، تقدیر بچاتی ہے۔ تو پھر وزرائے اعظموں کی آخری آرامگاہ راولپنڈی کے لیاقت باغ میں ان پچھواڑوں میں پالے سب سانپ اپنا کام کرنے آ جاتے ہیں، سب اثاثے، سب ڈیپ سرکاریں اتحاد کرتی ہیں اور بہت بڑا اینٹی بگ بینگ ہوتا ہے۔ پتہ نہیں وہ اینٹی بگ بینگ ہے کہ افرمیٹو بگ بینگ ہے، بہرحال 27 دسمبر برپا ہوتا ہے۔ تو کیا 27 دسمبر نے سب ختم کر دیا؟ نہیں، سب ختم نہیں ہوتا۔ میں سب کچھ بتا رہا تھا آئیکونز آف لائٹ کیا ہوتے ہیں، کیا کرتے ہیں، ان سے کون خدشات میں آتے ہیں، پھر یہ آئیکونز کیا کر گزرتے ہیں، ان کے ہونے سے ہی کیا ہوتا رہتا ہے۔ اب بتاتا ہوں، آئیکونز آف لائٹ بیج جیسے ہوتے ہیں، 27 دسمبر انہیں ختم نہیں کرتے، یہ چراغوں جیسے ہوتے ہیں، یہ خورشید جیسے چراغ ہوتے ہیں، یہ ایسے بیج ہوتے ہیں جو دبتے ہیں تو پھر سے اگنے کو، یہ ایسے خورشید ہوتے ہیں جو غروبتے ہیں تو پھر سے روشن تر ہو کر نکلنے کو۔ وقت کی سنت بدلتی نہیں۔ 27 دسمبر کرنے والوں، سب اتحادیوں، سب اساسوں، سب پچھواڑے کے سانپوں، یہ یاد رکھو جتنے مرضی 27 دسمبر آ جائیں، زندہ ہے روشنی، زندہ ہے، زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، زندہ ہے بی بی، زندہ۔ اپنے ہاتھوں سے لکھیں اور ایک بہتر تقدیر لکھیں، اور ابھی وقت ہے کہ ہم یہ دباؤ کو جاری رکھیں تاکہ ہمارے ملک میں منصفانہ انتخابات ہوں۔ منصفانہ انتخابات نہیں ہو سکتے جب ایمرجنسی ہے، نہیں ہو سکتے جب چیف آف آرمی سٹاف پریزیڈنٹ بھی ہے، نہیں ہو سکتے اس الیکشن کمیشن کے تحت جس نے اب تک اپوزیشن کے حق میں ایک فیصلہ نہیں دیا۔ کتنے بائی الیکشنز ہوئے، کتنا ظلم ہوا، کتنے لوگ شہید ہوئے، اٹک میں 13 لوگ شہید ہوئے، کتنے لوگ شہید ہوئے، مگر ایک فیصلہ اپوزیشن کے حق میں نہیں دے سکا۔ کیسے فری الیکشنز ہو سکتے ہیں جب میئرز کے پاس اسلحہ بھی ہے اور پیسہ بھی ہے، پولیس کا اسلحہ اور حکومت کے وسائل؟ الیکشنز فیئر کیسے ہو سکتے ہیں
जब इम्प्रोवाइज आज का दिन हमारी तारीख का स्याह तरीन दिन है। यूँ तो हमारी तारीख में स्याह दिन कई आए। सकूत मशरक़ी पाकिस्तान और 5 जुलाई 1977 जब हमारी नस्ल को कुचल दिया गया था, हम तारीख़ गारों में घिर गए थे। उस वक्त बीबी एक रोशन लकीर बनकर सामने आई आसमानों पर। और मुझे याद है अप्रैल 86 जब पूरा पाकिस्तान चश्मे बराह था और मैं बुज़ुर्गों को देख रहा था, वो रो रहे थे। और यही समा मैंने उस वक्त देखा जब बीबी हल्फ उठा रही थी, पहली बार वज़ीर-ए-आज़म बनी। और मेरे साथ मेरे दोस्त प्रोफेसर्स बैठे हुए थे और वाकई हम रो रहे थे। हमें उस दिन आज़ादी का एहसास हो रहा था कि आज हम उस तारीख रात से एक रोशन सार की तरफ गामज़न हो गए हैं। लेकिन अफसोस ये अरसा बहुत कम रहा। जिस तरह शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो आए और हमें झंझोड़ कर चले गए, उसी तरह बीबी को बहुत कम वक्त मिला। उन्होंने पाकिस्तान को सोशल डेमोक्रेसी और नए इफ़हाम व तफ़हीम के रास्तों पर डाला था। अफसोस हमने अपने हाथों से एक कीमती हीरे को गंवा दिया। अल्लाह पाक उन्हें अपने जवार रहमत में जगह दे और दुआ है कि बिलावल भुट्टो हमारी उम्मीदों का मरकज़ बने और तमाम कौम की उम्मीद को पूरा करे। निसार में तेरी गलियों पे ए वतन के जहां चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। 27 दिसंबर 2007 की शाम थी कि जब टेलीविज़न की स्क्रीन पर बीबी शहीद पुरजोश अंदाज में खिताब कर रही थीं कि अचानक लाइट चली गई। और थोड़ी देर में जैसे लाइट आई तो मेरी वालदा बेतहाशा रो रही थी। मैंने जब उनसे पूछा तो उन्होंने सिसकियों के दरमियान जवाब दिया कि जालिमों ने बीबी को शहीद कर दिया। मेरी उम्र बामुश्किल उस वक्त 5 साल थी। मेरी हैरत के जवाब में उन्होंने मुझे बताया कि भुट्टो शहीद ने हमें मजबूत बनाने के लिए एटमी प्रोग्राम शुरू किया और हमें शऊर दिया, और बीबी शहीद ने माशरे में हमारी बावकार पहचान बनाई। जालिमों से ये बर्दाश्त ना हो सका। मैं तब से लेकर अब तक भुट्टो खानदान की कुर्बानियों और लहू रंग तारीख से वाकिफ हो चुका हूं और जान गया हूं कि शहीद हमारे दिलों और जज्बों में जिंदा रहते हैं और बीबी जिंदा रहेगी। शुक्रिया। 27 दिसंबर 2007 की शाम हमारे लिए एक गमगीन शाम थी, जिस दिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत एक कौमी इंसानियत से कम नहीं है। ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पूरी जिंदगी की जदोजहद हमारे सामने है। मोहतरमा ने जो पूरी जिंदगी जदोजहद की, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के से लेकर और 2007 तक, और पूरी वो जदोजहद गरीब अवाम के लिए, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, ख़वातीन के लिए, जो पाकिस्तान में पिसे हुए तबके हैं, उनके लिए उन आवाज़ बुलंद किया। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जो 2 मरतबा उनकी हुकूमत आई तो उसने गरीब अवाम के लिए काफ़ी कुछ किया, ख़वातीन के लिए किया, उनके हुकूक के लिए, हुकूक की वो गरीबों की आवाम के लिए काफ़ी कुछ करना चाहती थी और उसने काफ़ी कुछ किया भी है। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हमसे जिस्मानी तौर पर अलग हुई है, हमारे दिलों में, हमारे ज़हनों में उनकी जदोजहद, उनकी यादें हमारे पास मौजूद है। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को आज हम जो याद करते हैं तो हम ऐसा समझते हैं कि मोहतरमा हमसे सब जिस्मानी तौर पर अलग हुई है, मगर हमारे जिस रूहों में, हमारे फिक्र में उनका हर आवाज़, हर उनकी सोच हमारे पास मौजूद है। 86 में उनका इस्तकबाल में भी शामिल रहा, और उसके अलावा जब उनकी शहादत हुई है तो एक गोली मेरी कार पे भी लगी, लेकिन ये पार्टी की क़यादत थी कि जिसने मुल्क में अफरा तफरी नहीं होने दी और इस गम की हालत में भी अपने हवास को बरकरार रखा। उसके बाद हमने मोहतरमा की शहादत पे जो लियाकत बाग में एक मुशायरा हुआ था जिसमें अहमद फराज, मखदूम, अमीन फ़हीम मरहूम, एतज़ाज़ हसन, मैं और मेरे अलावा नसीर कवि जेलम से मरहूम हो गया, वो भी उसमें मुशायरे में शरीक थे। तो मैं वही गज़ल पेश करता हूँ जो मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से कही थी।
न कोई शब बदलती है, न कोई दिन बदलता है, न कोई शब बदलती है, न कोई दिन बदलता है, लहू जुल्मत में जब बोले नया सूरज निकलता है। कोई दश्ते बला हो या कोई भी रेगे सहरा हो, कोई दश्ते बला हो या कोई भी रेगे सहरा हो, जहाँ हम एड़ियाँ रगड़ें वहाँ चश्मा उबलता है, जहाँ हम एड़ियाँ रगड़ें वहाँ चश्मा उबलता है। गुमा का जहर पीते हो यकीन का शहद भी चखो, गुमा का जहर पीते हो यकीन का शहद भी चखो, इसी के जायके से मौत का नशा बदलता है, इसी के जायके से मौत का नशा बदलता है। उसी के साथ चलता है कोई उम्मीद का जुगनू, उसी के साथ चलता है कोई उम्मीद का जुगनू, कि जिसके दिल में भी कोई चिरागे इश्क जलता है, कि जिसके दिल में भी कोई चिरागे इश्क जलता है। हमारे दरमियाँ रहती है रूह दुख्तरे मशरिक, हमारे दरमियाँ रहती है रूह दुख्तरे मशरिक, ये देखे कौन अब आता है कहाँ तक साथ चलता है, ये देखे कौन अब आता है कहाँ तक साथ चलता है। ये मंजर बारहा देखा कि हर एक वक्त का जाबर, ये मंजर बारहा देखा कि हर एक वक्त का जाबर, लहू की रोशनी में आके अपनी आँख मलता है, लहू की रोशनी में आके अपनी आँख मलता है। न कोई शब बदलती है, न कोई दिन बदलता है, लहू जुल्मत में जब बोले नया सूरज निकलता है, लहू जुल्मत में जब बोले नया सूरज निकलता है। हुए भुट्टो ने पाकिस्तान को एक ऐसा मुल्क बनाया कि उनके हाथों की बरकत है, उनके विजन की बरकत है। वो इंतहाई ज़हीन आदमी थे कि पाकिस्तान आज नाकाबिल तस्खीर है। बेनज़ीर भुट्टो उनकी बेटी, जिन्होंने कराची से दोबारा सियासत का आगाज़ किया और उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तानी अवाम के लिए आई हूँ, पाकिस्तान की मोहब्बत के लिए आई हूँ, पाकिस्तान की तरक्की के लिए आई हूँ। और उन्होंने अपने इस अज़्म को पूरा किया और उनके इस हौसले से एक ऐसा इस्तेहकाम आया इस मुल्क में कि तेज़ तर तरक्की देखी लोगों ने। और फिर एक बहुत बड़ा नुकसान कि बीबी को जिस दिन शहीद कर दिया गया, वो देखना पड़ा इस मुल्क को और कौम को कि बीबी के जाने के बाद, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जाने के बाद, उस कैलिबर का, उस सियासी बसीरत का हामिल दोबारा कोई लीडर नहीं आ सका। और इस वक्त मैं समझता हूँ कि मुल्क बहरान का Bismillahirrahmanirrahim. Mr. Speaker, sir, I would like to thank the honourable members of this House. Indeed, I would like to thank the House for once again reposing confidence in me. This is a great honour which they have bestowed, and conscious of the responsibilities and obligations, it will be the solemn duty of myself and the democratic government to live up to the expectations and the aspirations of the people of Pakistan. Mr. Speaker, I would also like to thank you for the manner in which you have conducted the whole proceedings. This is the first time in our country's history that a no-confidence move has been made against a Prime Minister. It was a time which, for a variety of reasons, became fraught with tension. But the coolness, the calmness, the sobriety with which you held the proceedings have upheld the honor and the dignity of the House of Parliament.
Mr. Speaker, we bear no ill will towards the members of the opposition. But I do consider it my duty to say that a no confidence motion is not a joke. It shakes the entire nation. And not only does it shake an entire nation, the working of the machinery of that nation, but it also gives rise to fears about democratic institutions and indeed about its implications on the integrity and the unity of Pakistan. Therefore, I would appeal to the opposition not to oppose us for the sake of opposition. We all have a stake in this House. And since we all have a stake in this House, we must coolly and calmly ponder what the different ramifications of any move can be. Today, we have succeeded, but in any event, I feel that a continuous process as we have witnessed in the last week or indeed in many months is one which can be dangerous for democracy. And that is why I would appeal to them to strengthen democratic institutions, to give greater dignity to the name of Parliament. Because when we hear of horse trading, it is not any individual who is ultimately maligned. It is not even any party which is ultimately maligned, but it is democracy and Parliament itself which is undermined. And therefore, on this occasion, when the House has reposed confidence in the government and in myself, I would like to state before the Honourable Speaker that there is no ill will on our part, there is no malice on our part, but there is an appeal to all our friends, to the honourable members of the House who sit on that side, to think coolly and calmly about the future that we want. And I am sure that they will respond in a spirit which will serve the cause of Pakistan, the people, freedom, constitution and democracy. I thank you, Mr. Speaker.